बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान अब्दुल-जब्बार अंसारी और आप देख रहे हैं औकात टीवी। मैं इस वक्त लाहौर में बाबा मोहम्मद यासीन के घर मौजूद हूँ। बाबा जी हम्द बहुत खूबसूरत अंदाज़ में पढ़ते हैं। आइए अब बाबा जी से हम पहले गुफ्तगू थोड़ी सी करते हैं, फिर इनसे हम हम्द सुनेंगे। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। वालेकुम सलाम जी। क्या हाल चाल है? आपकी दुआएं। आप खैरियत से हैं? अल्लाह ताला का शुक्र है। अच्छा बाबा जी, आप 1938 में पैदा हुए जी और माशाल्लाह आपने बड़ी खूबसूरत भरपूर ज़िंदगी गुजारी। आप आर्मी में रहे, आप उसके बाद एक सिविल इदारे में आप काम करते रहे, रिटायर हुए, तो आप बड़े खूबसूरत अंदाज़ में हम्द पढ़ते हैं। तो आज मेरे चैनल के देखने वाले ख़वातीनो हज़रात, उनको ज़रा आज हम्द सुनाइए। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कौनैन में लाई रोशन नूर तेरा, कुसार व दस्त में यकसा है ज़हूर तेरा। ज़र्रों को आबताब खुर्शीद तूने बख्शी, नूरे जमाल फैला नज़दीक को दूर तेरा। गुलशन में सूते गुल और महफिल में शमाए रोशन, चोले बदल बदल कर फिरता है नूर तेरा। करते ज़िक्र हर दम बढ़ते दम हमेशा, इंसो जिन्न मलाइको दहशत यूर तेरा। रोज़ की दुआ है या रब रोज़े महशर, सर में हो नशा तेरे दिल में सुरूर तेरा। शुक्र है बाबा जी, आज सुनाइए, हमें नात सुनाइए। अच्छा जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रा इधर भी हो चश्मे रहमत का इशारा, या रसूल अल्लाह दरख़िशां हो मुक़द्दर का सितारा, या रसूल अल्लाह। हाले दिल किसको बताया का, कहाँ जाए किधर जाए, नहीं कोई आपके सिवा हमारा गमख़ार, या रसूल अल्लाह। बहुत कुछ रिसवा कर दिया मुझको आका, गुनाहों ने ज़माने में सदके अपने हसनैन के, सदके अपने हसनैन के। अजीब भी हो जाए नज़रे करम, नज़रे करम, नज़रे करम, या रसूल अल्लाह। तू सुल्तान आलम या मुहम्मद, ज़रूए लुत्फ़े सुए मन पक्के बनी फातिमा, यकन गाए गाए आका, नज़र कुन नज़र कुन नज़र कुन। पिकारी मैंने देखा आका आपके दर का उन ताजवरों को, जिनका है आपके टुकड़ों पर गुजारा, या रसूल अल्लाह। किथे अबू बकर तेरा, किथे उमर तेरा, किथे उस्मान ज़ुल्नैन तेरा, किथे हैदरे करार तेरा,
یا رسول اللہ، پر ایک سے ایک بڑھ کر ہے حیدر اقرار تیرا یا رسول اللہ۔ کتھے حسن تیرا، کتھے لاڈلا حسین تیرا یا رسول اللہ، پر ایک سے ایک بڑھ کر ہے لاڈلا حسین تیرا یا رسول اللہ۔ کلکریوں کو کلمہ پڑھانے والے میرے آقا، ریت کی چاندی بنانے والے میرے آقا، پتھر کا سونا بنانے والے میرے آقا، بغیر گڑ کے کھجوریں اگانے والے میرے آقا، کھجوروں کا درخت بنانے والے میرے آقا، اس کے ساتھ کھجوریں لگانے والے میرے آقا، لاکھوں درود لاکھوں سلام آپ پہ اور آپ کی آل پہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ کلام باہو سناؤ ماشاءاللہ۔ اچھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف اللہ چنبے دی بوٹی مرشد من میرے لائی نفی اسباب دا پانی جے ملیا ارگے ار جائی اندر بوٹی مشک مچایا، جہاں پھولوں پر آئی جگ جگ جیوے کامل مرشد یا حضرت باہو جے بوٹی لائی بے بغداد شہر دی کی نشانی کہ اچیاں لمبیاں انہاں لیراں دی گل کفنی پا کے رل ساں سنگ فقیراں بغداد شہر ٹکڑے جے منگساں تے کیسا میرا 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 ہو ایویں تے نیا حضرت بہو ورگے کر دے میرا میرا میرا
سنیو فریاد اج پیرا دیو پیرو آنکھ سنا کنوں ہو تو ساڈے جیا مینوں ہور نہ کوئی تے میں جیا لکھ ہزاراں ایویں تے یا حضرت بہو ورگے کر دے میرا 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 ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਕਲਾਮੇ ਬਾਹੂ ਸੁਣਿਆ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਬਦੁਲ ਜੱਬਾਰ ਅੰਸਾਰੀ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੇ ਬਾਨ।